अस्सलाम वालेकुम। कल हमने एक वीडियो कर दी थी और वो समझे कि वीडियो हमारी एडवांस में थी। हमने उस वीडियो के अंदर आपको बता दिया था कि किस तरह रा और मोसाद का गठजोड़ जो है वो तालिबान के साथ इत्तेहाद कर रहे हैं और पाकिस्तान जो है उसको ख़तरात लाक हो सकते हैं। कल हमने मोदी के दौरा इसराइल के ऊपर वीडियो बनाई थी और हमने आपको कहा था कि मोदी जो है उसका ये जो दौरा इसराइल है ये किसी तरह भी हमारे हक़ में नहीं है, क्योंकि इसराइल ने और मोदी ने हमेशा ये कोशिश की कि पाकिस्तान को किसी तरीके से नुकसान पहुंचाया जाए और अफ़गानिस्तान और ईरान भारत और इनकी प्रॉक्सीज बनती रही और पाकिस्तान के अंदर दहशतगर्दी और मजहबी जारहियत के जो होती रही वो सारा का सारा उसके पीछे कहीं ना कहीं ये मोदी और इसराइल मुलव्वस था। और फिर आपने देखा कि किस तरह ट्रंप बार बार दरमियान में आता रहा और आके सुलह करवाता रहा और पाकिस्तान को और ईरान के मामले में भी ट्रंप की सारी सूरत हाल आपके सामने है। पाक भारत जंग जो 25 मई के अंदर हुई उसमें भी मोदी को जिस तरह हमने सबक सिखाया हमारी पाक फौज ने, तो ट्रंप दरमियान में आया और ट्रंप ज़ाहिरी तौर पर तो मोदी के खिलाफ बयानबाजी कर रहा था, एम्बेरस कर रहा था बार बार मोदी को, लेकिन सच पूछें तो अंदर से ट्रंप जो है वो मोदी के साथ मौजूद था। और अब जो नेतन्याहू है वो सुनने में ये आ रहा है कि वो मोदी की और ट्रंप की सुलह करवाने जा रहा है और सुलह जो है वो उसकी कई शराइत पर हो सकती है। तो पाकिस्तान के लिए जाहिर है ये किसी सूरत में बेहतर नहीं हो सकता। आप ये देखिए कि अभी AI के ऊपर भी एक तस्वीर चल रही है, मुझे डॉक्टर इसरार का भी एक बयान याद आ गया जिसमें उन्होंने कहा था कि ये एक बहुत बड़ा प्लान है यहूदियों का, सियोनियों का, कि वो हमारे जो है वो इस्लामी ममालिक को आमने सामने करके दुनिया को और मुसलमानों को आपस में कमज़ोर करेंगे और दुनिया पर अपना कब्जा जमाने की कोशिश करेंगे। तो आज आप देख लें ऐसे ही हुआ कि एक तरफ मोसाद, एक तरफ रा, एक तरफ अफगानिस्तान। अच्छा, मैंने कल भी जिक्र किया कि तालिबान को थोड़ी सी शर्म हया करनी चाहिए कि पाकिस्तान ने उसको हमेशा सपोर्ट किया, पाकिस्तान ने उसको यानी हमारे खाए हुए रिस्क के बाद ही हमारे ऊपर चढ़ दौड़ते हैं। और जब जब तालिबान ने पाकिस्तान के साथ बदमाशी की हमने तब इसकी मजम्मत की कि तालिबान को कम अज़ कम पूरी दुनिया हमारे मुखालिफ हो जाए, तालिबान को इस चीज़ का ख्याल होना चाहिए कि मैं किस मुल्क के खिलाफ इस तरह की जारहियत कर रहा हूँ या प्रोपेगेंडा कर रहा हूँ। लेकिन हैरत के मकाम ये है कि जब तालिबान का तर्जुमान बयान देता है कि हम एक इशारे पर, अमीरुल मोमिनीन के एक इशारे पर पाकिस्तान पर कब्जा कर लेंगे, तो फिर उसके बाद आज आपने गुज़िश्ता रात को देखा कि जिस तरह रात को हम पर हमला करने की कोशिश की छुप कर, जिस तरह बदमाशी भारत ने की थी, तो फिर उसके बाद पाक फौज ने जो उसको जवाब दिया कि सैकड़ों लोग तालिबान के, वो तालिबान जो प्रॉक्सीज का हिस्सा थे, वो तालिबान जो दहशतगर्दी का हिस्सा थे, वो तालिबान रजीम जो पाकिस्तान को खुदा न खास्ता किसी बड़े नुकसान की जानिब ले जाना चाहते थे, तो पाकिस्तान ने ना सिर्फ उनकी दर्जनों चौकियों पर कब्जा कर लिया, उनके सैकड़ों लोगों को जहन्नुम वासिल किया, सैकड़ों जख्मी हैं और उनकी वीडियोस भी सामने है जिसमें तालिबान जो है वो हाथ जोड़ के माफिया मांग रहे हैं। और फिर उसके बाद आज मेरे कतर का फ़ोन भी आ गया, जो है वो वज़ीर ख़ारजा, कतर के वज़ीर ख़ारजा का फ़ोन आया इसहाक डार साहब को। फिर उसके बाद ईरान ने पेशकश कर दी सारसी की। तो अब होना क्या है, एंड दैट ये होना है कि 2-3 मुल्क दरमियान में आएंगे और सुलह हो जाएगी। लेकिन मैं अब ये कहूँगा कि हमने भारत के साथ सुलह की, भारत के साथ हमने 2 शराइत रखी थी, एक सिंध-तास मुआहदा था, दूसरी हमारी शर्त बुनियादी तौर पर यह थी कि मकबूजा कश्मीर का जो मसला है इसको दायमी बुनियादों पर हल करना चाहिए कि ताकि बाद में बार बार ये मसाइल ना हो। सुलह हो गई, हमारा सिंध-तास मुआहदा जो है वो भी जिस तरह उन्होंने पानी बंद किया था वो भी किसी तरह उसका वाज़ेह नक्शा हमें नजर नहीं आया बाद में कि उसका क्या हल निकला है। और मकबूजा कश्मीर का मामला जो 1947-48 से पेंडिंग है वो आज भी पेंडिंग है। हालांकि मकबूजा कश्मीर का जो मामला है ये भारत खुद इसको अक़वाम मुत्तहिदा के अंदर लेके गया था और खुद ही लेके गया था और फिर आज खुद ही उससे जो है वो आरी हो रहा है, उस बात को तस्लीम नहीं कर रहा जो UNO जो है उसके ऊपर जो है वो अपनी करारदाद पेश कर चुकी है। तो ये दोनों मामले हमारे वहाँ के वहाँ हैं। आज जब तालिबान के साथ हमें सुलह के लिए जो है वो प्रेशर डाला जा रहा है, तो मैं इस मामले में बिल्कुल ये कहूँगा कि हम पाकिस्तानी आर्मी के साथ खड़े हैं, अपनी फोर्सेस के साथ खड़े हैं और तालिबान को पूरा सबक सिखाना चाहिए और आखिरी खून के आखिरी कतरे तक हम अपनी फोर्सेस के साथ खड़े हैं, क्योंकि पाकिस्तान से आगे कुछ नहीं है। आपको अपने सियासतदानों से हज़ार इख्तलाफ हो सकते हैं, आपको लोगों से हज़ार इख्तलाफ हो सकते हैं, शख्सियत से इख्तलाफ हो सकते हैं, लेकिन ये वाहिद ऐसा मौका है जिस तरह हमने पाक भारत में भी देखा, जंग में देखा और अभी भी, ये ऐसा मौका है कि जिसके ऊपर हम ना तो अपनी हुकूमत को तनहा छोड़ेंगे, ना अपनी फोर्सेस को तनहा छोड़ेंगे, बल्कि उनके कंधे से कंधा मिलाकर खड़े हुए हम सपोर्ट कर रहे हैं।
اور یہ میں شہباز شریف کے اس بولڈ قدم کی پوری اس کو میں داد دیتا ہوں کہ اس نے ایک بہت بڑا یہ سٹیپ اٹھایا اور اس نے پاکستان کو کسی بڑے خطرے سے دوچار ہونے سے بچایا۔ اب آگے کا معاملہ یہ ہے کہ طالبان کے ساتھ اگر کوئی مذاکرات کی بات بنتی ہے، اگر ٹیبل ٹاک ہوتی ہے، جیسے کہ صبح میں نے بیان سنا کہ قطر نے بھی کہا اور دیگر ملک جو ہیں وہ کوشش کر رہے ہیں کہ کسی طریقے سے ہم بیٹھ کے مسئلہ حل کریں۔ ایک بڑی اچھی AI کی تصویر سوشل میڈیا پر وائرل ہو رہی ہے، آپ اسکرین پہ دیکھ بھی رہے ہوں گے کہ ایک طرف ٹرمپ صاحب ہیں جو شہباز شریف صاحب کو دھکا دے رہے ہیں، ایک جانب مودی اور نیتن یاہو ہیں جو اسرائیل کو افغانستان کو دھکا دے رہے ہیں۔ تو افغانستان اور پاکستان لڑ رہے ہیں اور تینوں طاقتیں جو ہیں یہ پیچھے کھڑے ہو کے مذاق اڑا رہی ہیں، تمسخر اڑا رہی ہیں ہمارا۔ تو ہمیں یہ بھی دیکھنا ہے، ایک تو ہم نے طالبان کے ساتھ مذاکرات کرنے چاہیے، لیکن وہ مذاکرات اس کنڈیشن پر ہونے چاہیے کہ پاکستان کو کبھی بھی کسی وقت بھی افغانستان سرزمین سے کسی طرح کا بھی کوئی اس طرح کا اٹیک یا کسی طرح کا کوئی خطرہ جو اگر ہوا، یا کوئی طالبان نے یا افغانستان نے کسی طرح کا کوئی ایسا قدم اٹھایا، گنونا قدم، یا کسی کی پراکسی بنا، تو پاکستان اس کو معاف نہیں کرے گا۔ اور پھر اس کے بعد کسی طرح کے جو مذاکرات ہیں وہ ٹیبل ٹاک پہ نہیں ہوں گے، وہ صرف اور صرف مسئلہ حل ہوگا جنگ کا۔ اور آج ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ جس طرح پاکستان ابھی DGSPR کی میں پوری پریس کانفرنس سن کے فری ہوا، انہوں نے بڑا واضح کہا کہ، اور پھر شہباز شریف نے وزٹ بھی کیا، آپ کو پتا GHQ کا، ان کو بھی پوری کی پوری بریفنگ دی گئی۔ تو انہوں نے بتایا کہ کس طرح جب افغانستان کی چوکیوں کے اوپر، طالبان کی چوکیوں پر ہمارے مجاہدین گئے ہیں تو انہوں نے ان کا جھنڈا بھی بڑے ادب و احترام کے ساتھ اتارا ہے، کیونکہ اس پر کلمہ طیبہ لکھا ہوا تھا۔ تو ہم تو اتنا بھی احترام کرتے ہیں کہ یار یہ مسلمان ہیں، ہمارا ان کا جھنڈا کے اوپر کلمہ طیبہ لکھا ہوا ہے، ہمیں خیال آ رہا ہے کہ یار ہم ان کے اس جھنڈے کی توہین نہ کریں۔ لیکن یہ ایسے بدبخت لوگ ہیں کہ جس کا کھاتے ہیں اسی پلیٹ میں جو ہے یہ چھید کرتے ہیں، اسی ٹیبل کے اوپر چھید کرتے ہیں جہاں یہ بیٹھ کے کھاتے ہیں۔ آج بھی آپ دیکھیں لاکھوں کی تعداد میں افغانی پاکستان کے اندر ہے۔ ہم نے ان کو یہاں سے کہا کہ آپ جائیں، اس کے باوجود پاکستان کے مختلف شہروں میں آپ کو افغانی ملیں گے۔ وہ افغانی جن کو ہم نے اپنا نیشنل کارڈ دے دیا وہ بھی ہیں، اور وہ افغانی جو یہاں سے چھپ رہے ہیں، واپس نہیں جا رہے۔ تو آج بھی پاکستان ان کی میزبانی کر رہا ہے، لیکن یہ ایسے ظالم لوگ ہیں کہ ان کو حیا نہیں آتی ہے، ہماری مساجد کو حملہ کرتے ہیں، ہمارے ملک کے دیگر مذہبی درسگاہیں اور عبادت گاہوں پر حملہ کرتے ہیں، اور یہی کام مودی وہاں پہ کر رہا ہے، کبھی مسلمانوں کو مارتا ہے، کبھی کرسچن کمیونٹی پہ حملہ کرتا ہے۔ تو اقلیتیں وہاں بھی غیر محفوظ ہیں، یہاں ہم اکثریت میں اور ہم پر ظلم کیا جا رہا ہے۔ تو کون ہوتا ہے افغانستان، کون ہوتا ہے اسرائیل اور بھارت جو ہے وہ کسی بھی طرح پاکستان کی جانب میلی آنکھ سے دیکھنے کی؟ پاکستان ایک ایٹمی ملک ہے، اور جب اس ملک کی جانب کسی نے میلی آنکھ سے دیکھا، پاکستان فورسز نے ان کا جینا حرام کر دیا۔ اور اس معاملے میں نے پہلے ذکر کیا کہ میں کل سے بہت خوش ہوں، اور میں نے اپنے ٹویٹ بھی کی، فیس بک پہ بھی لگایا کہ ہم اس وقت پاکستان زندہ باد اور ہمیشہ زندہ باد، اور پاک فوج پائندہ باد۔ لیکن اب مذاکرات کی اگر بات ہوتی ہے تو یہ مذاکرات کی بات جز وقتی نہیں ہونی چاہیے، یہ کل وقتی ہونی چاہیے۔ اور طالبان کو جب تک سبق نہیں سکھایا جاتا، جہاں جہاں ان کے ٹھکانے ہیں، جہاں جہاں انہوں نے اربوں کا امریکی اسلحہ جن تہہ خانوں کے اندر رکھا ہوا ہے، جب تک اس کو ختم نہیں کر دیا جاتا اس وقت تک جنگ نہیں رکنی چاہیے۔ حالانکہ ہم جنگ کسی ملک کے لیے بھی بہتر نہیں ہوتی، ہم جنگ کے کبھی حق میں نہیں رہے، کیونکہ عام آدمی کا خون بہتا ہے۔ اب بھی جنگ پاک افغان کی ہو یا پاک بھارت کی ہو، پستہ عام آدمی ہے، مگر اس کا مطلب یہ نہیں کہ ہم جنگ کی مسلط نہیں ہونے، جب مسلط آپ نے کر دی ہے تو پھر ہم اس میں ڈریں گے نہیں، ہم پھر اس کا جواب دیں گے اور منہ توڑ جواب دیں گے۔ تو پوری قوم کو اس وقت اپنی فورسز کے لیے دعا کرنی چاہیے، اور جہاں جہاں آپ کر سکتے ہیں طالبان کے اس عمل کی مذمت کریں، اور اور موساد اور طالبان کے اتحاد کی مذمت کریں، کیونکہ یہ تین اتحاد ایسے ہیں، تین لوگ کردار ایسے ہیں جو کبھی بھی پاکستان کے لیے بہتر نہیں ہوں گے۔ آپ نے افغانیوں کو کتنے 25-30 سال آپ نے ان کو کھلایا، کیا سبق دیا انہوں نے آپ کو؟ آپ نے بھارت کو ہمیشہ مذاکرات کی آفر کی، ہمیشہ اپنے امن کی آفر کی۔ آپ کلبھوشن جادو کا واقعہ آپ کو یاد ہوگا، لیکن کیا دیا آپ کو بھارت نے؟ کچھ بھی نہیں دیا۔ تو اب یہ موقع آ گیا ہے کہ اس گٹھ جوڑ کا شرازہ بکھرنا چاہیے، اور ٹرمپ صاحب بھی اگر درمیان میں آتے ہیں تو پھر یہ مذاکرات پھر بھی جز وقتی نہیں ہونے چاہیے۔ ٹرمپ کو بھی اگر آپ نے مذاکرات میں شامل کرنا ہے تو اس میں بھی ایک لانگ ٹرم پالیسی کے ساتھ کرنا ہے، کیونکہ جس طرح بھارت کے منہ کو خون لگا ہوا ہے، اسرائیل کے منہ کو خون لگا ہوا ہے، آج طالبان کے منہ کو خون لگا ہوا ہے، تو یہ کبھی بھی باز نہیں آئیں گے۔ اور ان تینوں کے اتحاد کو جب تک ہم چکنا چور نہیں کریں گے، ہم خاموشی سے نہیں بیٹھیں گے۔ بہت شکریہ۔